नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हनीफ आबिद हाजिर है मकालमा के साथ। आज हमने अपने प्रोग्राम में जिस शख्सियत को दावत दी है, पाकिस्तान की मजहबी और सियासी तारीख़ में वो नुमायाँ हैसियत के हामिल हैं। बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली ये शख्सियत जिस ज़माने में कराची में आई, वो दौर था जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अयूब ख़ान के ख़िलाफ़ अलम बगावत बुलंद किया था। उस माहौल में इन्होंने कराची के माहौल को देखा। जब ख़ुद अमली सियासत का आगाज़ किया, वो दौर था जनरल ज़ियाउल हक़ साहब का। पाकिस्तान की सियासत पर गहरी नज़र रखने के साथ साथ मजहबी हलक़ों में भी नुमायाँ और मुमताज़ मुकाम के हामिल रहे हैं। मेरी मुराद शिया उलमा पाकिस्तान कौंसिल के मरकज़ी सदर और मुत्तहिदा मजलिस अमल सिंध के नायब अमीर जनाब अल्लामा हसन तुराबी से। अल्लामा साहब, अपने प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। आपने जिस तरह तकरीबन निस्फ सदी तक पाकिस्तान की सियासत को देखा भी है और इसका अमली हिस्सा भी रहे हैं। पाकिस्तान में सियासत दो हलक़ों में बटी हुई नज़र आती है। एक वो है जो सियासी हलका है और एक वो है जो मजहबी हलका है। मजहबी हलका आज पाकिस्तान की सियासत में एक अहम रोल प्ले कर रहा है। आप क्या समझते हैं कि मजहबी हलके ने पाकिस्तानी सियासत में रोल ताख़ीर से प्ले करना शुरू किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया हनीफ आबिद साहब। बुनियादी लिहाज से पाकिस्तान में एक तो है मोरूसी सियासत जो ज़माने अंग्रेज़ से चला रहा है। सही। वो है सेकुलर तबका, इन्हीं के आबा अजदाद पार्लियामेंट के मेंबर थे अंग्रेज़ के, फिर अभी ये हैं, तो कोई तब्दीली इसमें नहीं आ रही है। इनका ताल्लुक़ जो है उन ख़ानदानों से जो सोने के चमचल के पैदा होते हैं, सही। गरीबों के मसाइल का इदराक बिल्कुल नहीं रखते। इनका अपना एक कल्चर है, अपना एक सियासी ख़ानदान है, एक क्लास है। उस क्लास से नीचे किसी को भी वो पसंद नहीं करते, ना आने का रास्ता देते हैं। ये ज़िम्मेदार है हमारे माशरे की पसमानदगी का, जहालत का, बेरोज़गारी का और परेशानी का। वो इस सिस्टम को आगे चलाना चाहते ताकि वो उनकी हैसियत बरकरार रहे माशरे के अंदर। और उस हालात को देखते हुए उलमा ने तो अपने मजहबी काम शुरू किया, शायद ये सियासत करेंगे, लेकिन देखा उलमा ने कि आने वाला हर दिन तारीख तर होता जा रहा है आवाम के लिए, मसाइल में इजाफा हो रहा है ना जी। हाँ, सिस्टम बर्बाद हो रहा है। तो फिर उलमा ने आके सियासत में काम शुरू कर दिया। और उनका ताल्लुक़ है गरीब तबके से, पसमानदा तबके से, आवाम में से। वो आवाम के मसाइल का इदराक भी रखते हैं, गुरबत भी उन्होंने देखा है और अभी गुरबत है भी, तो वो उन्होंने शुरू किया वाला। अल्हम्दुलिल्लाह कि आज पाकिस्तान में जो है तमाम तर इस्तेमारी क़ुव्वतों की मुखालिफत और रास्ता रोकने के बावजूद पाकिस्तान में मजहबी जमातें काबिल ज़िक्र सियासी क़ुव्वत रखती है और अपना एक फ़लसफ़ा और नज़रिया रखते हैं, उस पर वो गामज़न है। आपने जब सियासत का आगाज़ किया तो किस चीज़ से मुतासिर होकर के आपने सियासत की जानिब कदम बढ़ाए? हमने सियासत शुरू किया तो ज़ियाउल हक़ साहब यहाँ पाकिस्तान में भुट्टो साहब को निकाल के आ गए। भुट्टो साहब एक सेकुलर जहन के मालिक थे। ज़ियाउल हक़ साहब ने आने के बाद इस्लाम का इस्तिसार शुरू किया। अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए, अपनी आमलियत को मजबूत करने के लिए उन्होंने इस्लाम का इस्तेमाल शुरू कर दिया। उसमें उन्होंने पाकिस्तान में फ़िक़्ह हनफ़ी राइज करने का ऐलान किया। इस्लाम एक फ़लाही निज़ाम है, फ़िक़्ह ही नहीं, इस्लाम एक फ़लाही निज़ाम है। वहाँ उन्होंने इस्लाम का तारुफ़ किया कोड़ों से और हाथ काटने से। उस पर हम मैदान में आ गए थे। चूँकि इस्लाम का हुक्म यह है कि हाथ कब काटें, जब हर शख्स को रोज़गार के मौके फराहम हो। सही। फिर वो रोज़गार हासिल न करे, चोए को तो हाथ काटें। ज़ानी को कोड़े कब मारें, जब हर शख्स को शादी के मौके फराहम हो, उसके बाद ये सिलसिला कर। लेकिन उन्होंने वो सारा सिलसिला शुरू किया। इस्लाम लगा कि इस्लाम ये कोड़ों का नाम है, सज़ाओं का नाम है। और एक बाकायदा आर्डनेंस उन्होंने जारी की उशूर ज़कात के हवाले से, जबकि फ़िक़्ह जाफ़रिया के अंदर ये नोटों पर ज़कात वाजिब नहीं होती। सही। तो हमने कहा टैक्स का उसका नाम का नहीं। तो फिर दूसरा मैंने कहा पाकिस्तान नाम है इश्तराक अमल का, शिया सुन्नी का। बेशक इसमें किसी फ़िक़्ह की गुंजाइश नहीं दूसरे के ऊपर, मतलब ठीक है। फ़िक़्ह हनफ़ी उनका हक़ है, फ़िक़्ह जाफ़री हमारा हक़ है। लेकिन बहरहाल वो एक सिलसिला शुरू हुआ। उसके बाद इस्लामाबाद में सईद बाक़िर सदर शहीद के चहलुम रखा गया। उस चहलुम को फिर धरने की शक्ल में तब्दील किया गया और एहतजाज हुआ, सड़क पे कब्ज़ा हुआ। उस कब्ज़े के बाद हमारा डिमांड तो ये था कि फ़िक़्ह जाफ़री को पब्लिक लॉ बनाया हमारे लिए, लेकिन हमें बेवकूफ़ उन्होंने बनाया मुफ्ती जाफ़र हुसैन अल्लाह मकामों को कि उसको पर्सनल लॉ में डाल के ज़कात का एक डिक्लेरेशन बनवा के उसको
آگے چلتا کر دیا. یہ وہاں سے ابتدا ہماری ہوئی تھی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ضیاء الحق صاحب کے دور میں اسلامائزیشن کے حوالے سے جو کام ہوا وہ درست نہیں تھا، بلکہ ضیاء الحق صاحب نے اسلام کے اصل چہرے کو پس پشت رکھتے ہوئے اس کے سختیاں اور اس کے اگر کچھ اس کے اندر چیزیں موجود ہیں سزا کے حوالے سے ان کو زیادہ پبلسائز کیا؟ بنیادی لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیشہ سیکولر قوتوں نے اسلامی قوتوں کو استعمال کیا بلڈوز کے لیے. کسی کو تو چلتا کرنا ہو ان کو دکھا ہے. تو بھٹو صاحب کے خلاف جو ہے بدقسمتی کہ جتنا مسلمان پیپلز پارٹی میں ہوتے ہیں مسلم لیگ کے اندر بھی ہے، لیکن ایک تاثر یہ عام لوگوں میں پایا جاتا ہے جی پیپلز پارٹی والے بے دین ہوتے ہیں، مسلم والے بڑا بادین ہوتے ہیں، کوئی خاص فرق محسوس نہیں ہوتا. لیکن ایک تاثر لوگوں میں. تو بھٹو صاحب کے خلاف نظام مصطفیٰ کی تحریک چلائی گئی پورے پاکستان کے اندر، تو لوگوں نے نظام مصطفیٰ کے حوالے سے قربانیاں دی تھی. پھر وہی لوگ جو ہیں وہ ضیاء الحق کے عاملیت کے ستون بنے. صحیح. اور ضیاء الحق صاحب نے اتنا اسلامی نام کو استعمال کیا کہ اسلام سے لوگوں کو دور کر دیا. تو اسلامی انقلاب کو جو راستہ بہت قریب ہو گیا تھا بہت دور ہو گیا ضیاء الحق کی وجہ سے، کیونکہ انہوں نے اسلام کو نافذ تو نہیں کرنا تھا لیکن اس کو استحصال کیا، اس کو استعمال کیا، جس کو عام پبلک نے محسوس کی. علامہ آپ نے بھی جو بات کی کہ ضیاء الحق کے دور میں جن قوتوں نے ضیاء الحق کے ایما پر یا کسی بھی ایما پر بھٹو کے خلاف جو ہے احتجاج کیا یا تحریک چلائی، بعد میں انہی لوگوں نے ضیاء الحق کو مضبوط بھی کیا. آج جب دیکھتے ہیں مذہبی حلقوں کو تو نظر آتا ہے کہ وہ قوتیں آپ کے ہاں بھی موجود ہیں. بنیادی لحاظ سے اگر در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبریز، اگر کچھ لوگوں کو احساس ہے ہم نے غلط سادے ضیاء الحق کا اور توبہ کرتے ہیں تو ان کو معاف ملنی چاہیے. عذر گناہ بدتر از گناہ کے مزدار، یہ نہیں کہا جاتا اسلام میں توبہ. اچھا یہ توبہ کی گنجائش ہے. تو آپ لوگوں نے انہیں توبہ، ان کی توبہ قبول کر لی. وہ کوئی اور تھا سسٹم میں، یہ کوئی اور ہے. اچھی بات ہے وہ آگے بڑھ کے آ رہے ہیں. مطلب ضیاء الحق کے دور میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مذہبی قوتوں کو پروموٹ بھی کیا گیا پاکستان کے اندر، مختلف چیزیں جو ہیں بنائی گئیں، مختلف فرقہ واریت کو بھی ہوا دی گئی. آپ سمجھتے ہیں اس میں کوئی حکومت کا ہاتھ شامل تھا یا مذہبوں کے درمیان یا فرقوں کے درمیان واقعی اتنی کشیدگی پیدا ہو گئی تھی کہ وہ باہم دست و غریباں نظر آ رہے تھے؟ شیعہ سنی جھگڑا پاکستان میں کبھی بھی نہیں رہا، لیکن کوشش کی استعمار اور ایجنسیوں نے، خفیہ قوتوں نے، کہ ایک مصنوعی شیعہ سنی جھگڑا پیدا کرنے کی، اور ضیاء الحق کے دور میں اس کو بھرپور کوشش کی گئی. پارا چنار ایک شیعہ ریاست یا ڈسٹرکٹ پولیٹیکل ایجنٹ سے وہاں ہوتا ہے، وہاں باقاعدہ لشکر کشی ہوئی. گلگت میں 70,000 کا لشکر بالکل منڈی سے چل کے گیا لاول لشکر و اسلحے کے ساتھ. ان کا پلان یہ تھا گلگت کے کاٹ کے لوگوں کو ختم کر کے وہاں پہ آبادی بسانی ہے. وہ تو وہاں کے لوگوں سے، یہ لوگ راسوں سے واقف نہیں تھے تو مارے گئے لوگ، ہے نا جی. اس کی ایک ایف آئی آر تک درج نہیں ہوئی. علامہ عارف حسینی شہید شیعہ سنی اتحاد کے بہت بڑے داعی تھے پاکستان کے اندر، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ افغانستان، ان کی تمنا تھی افغان جہاد میں جا کے شہید ہو جاؤں. بڑی بات. حکمت یار سے مولانا فضل بڑے قریب روابط ان کے تھے مطلب. اور ان کا ایک، اور وہ چلتے پھرتے نہیں، وہ پاکستان ماحول بڑا ٹینشن والا ماحول ہے، شیعہ سنی مسجد میں نہیں جاتے لیکن وہ باڑے ہوتے جا کے مسجد میں نماز پڑھتے تھے. ان کی ایک اچھا وہ تھا. ان کو قتل کرنے میں ضیاء الحق کا جو پی اے تھا وہ بہت بڑا اس کا ہاتھ تھا. کورٹ میں بات آئی مطلب فضل حق صاحب اس میں پیش رہے. دلی میں لشکر کشی بھی اس کا ہاتھ تھا. پاکستان کے اندر ساتھ کراچی میں 83 کے اندر آپ دیکھیں کہ ہمارے 500 مکانات جلائے گئے. پھر وہ صبح سر آپ جانتے ہیں سب کچھ کراچی میں کیا کچھ ہوا، کوڑے مارے گئے، بہت ساری مصیبت ہوئی. تو ایک باقاعدہ متوازی سلسلہ شروع کیا. ورنہ پاکستان میں شیعہ سنی جھگڑا ہوتا تو گلی گلی ہوتی، کیونکہ ہر جگہ شیعہ سنی رہتے ہیں، ان کی رشتہ داریاں آپس میں ہیں، تعلقات ہیں، دفتروں میں ہیں، لیکن وہاں نہیں ہوتا. ایک خاص علاقے میں کیوں ہوتا ہے؟ باقاعدہ کروائے جاتے ہیں تاکہ لوگوں کو، یعنی کہ اس کے پیچھے ان مسالک سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا ذاتی عمل دخل نہیں ہوتا. اب دیکھیں ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. علامہ حسن ترابی صاحب سے ان کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان میں شیعہ سنی فساد کبھی نہیں ہوا. یہ دونوں فرقوں سے تعلق رکھنے والے عوام باہم شیر و شکر ہو کر کے رہتے ہیں. وقت ہوا ایک بریک کا، آپ سے ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ہمیں امید ہے آپ ہمارے منتظر ہوں گے.